8वीं क्लास का तर्जुमातुल कुरान का 100% रियल 100% ओरिजिनल आपके साथ मैं पेपर शेयर करने जा रहा हूँ। ठीक है, ये वर्जन नंबर 1 है, बाकी वर्जन भी आपको चैनल पर मिल जाएंगे। आप देख यूट्यूब चैनल। ठीक है, तो ये देखिए एक तर्जुमातुल कुरान का है, ये आपका 50 नंबर का होना है। तो इसके हिस्सा अव्वल मारूसी सवालात पर आ जाते हैं, जिसमें सबसे पहले सवाल नंबर 1 है कि सूरतुल खान में बतौर इबरत मिसाल पेश की गई है। सवाल नंबर 1 है, इसका आंसर क्या है? सी आ गया हमारे पास, आले फिरौन की। ठीक है, तो आप देख रहे हैं स्टडी विद अदनान यूट्यूब चैनल। जैसे ही आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे स्टडी विद अदनान, तो ये आपके सामने पहले नंबर पर आ जाएगा। इसको आपने ओपन करना है, वीडियोस में जाना है, यहाँ पे आपके तमाम पेपर्स तमाम वर्जन अपलोड है, वो आपने देख लेने। अगर कंप्यूटर का अभी तक आपने नहीं देखा तो कंप्यूटर का लाजमी देखें। अगर आपका कंप्यूटर सब्जेक्ट है, अगर आपका अरबी सब्जेक्ट है, तो अरबी का बिल्कुल नीचे आप पाएंगे, तो आपको नीचे अरबी का मिल जाएगा। पिछली बार का जो फाइनल फॉर्म का था सिलेबस, तो आपका वही है। ठीक है, तो वो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे वो मैंने आपको बताए थे। ठीक है, तो वीडियो का ये देखिए, एक ये अरबी का इम्पोर्टेंट, एक ये। ठीक है, नीचे और भी है, आप देखेंगे तो वीडियो को लाइक लाजमी कर ले, चैनल को सब्सक्राइब भी आपने लाजमी से करना है। अगर आपने सब्सक्राइब किया हुआ, इस तरह का बटन आपको नजर आ रहा होगा। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपको ब्लैक कलर का बटन नजर आ रहा होगा, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब लाजमी से कर लें। वीडियो को लाइक भी आपने लाजमी से करना, ताकि 100% वीडियो पेपर आपको मिलते रहे, टॉप करते रहे। ये सवाल नंबर 2 है, सूरत काफ का मरकजी मौजू है। सवाल नंबर 2 है, इसका आंसर क्या है हमारे पास? बी क़यामत। उसके बाद सवाल है हमारे पास सवाल नंबर 3, वो सूरत जिसको सुनकर मुसलमान के साथ मुशरिकीन ने भी सजदा किया। सवाल नंबर 3 है, इसका आंसर हमारे पास आ गया बी सूरतुल जम। उसके बाद सवाल नंबर 4 है कि हर रात तिलावत करने वाला किसी का मोहताज ना होगा। सवाल नंबर 4 है, इसका आंसर हमारे पास है, सवाल नंबर 4 का आंसर है, सवाल नंबर 4 का बी है, सूरतुल वाक़िया की। उसके बाद सवाल नंबर 5 है, आंधी के अज़ाब का शिकार हुई। सवाल नंबर 5 है, इसका आंसर ये हमारे पास आ गया ए कौमे आद। उसके बाद सवाल नंबर 6 है, सूरतुल अल मुदस्सिर के मुताबिक लोग दोज़ख में जाने का सबब बताएंगे। सवाल नंबर 6 है, इसका आंसर ये हमारे पास आ गया ए नमाज ना पढ़ना। उसके बाद ये सवाल नंबर 7 है, कुरान मजीद में बेहतरीन वाक़या करार दिया गया है। सवाल नंबर 7 है, इसका आंसर हमारे पास आ गया 7वें का ए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम। उसके बाद सवाल नंबर 8 है हमारे पास कि काफिले वालों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को छुपा लिया। सवाल नंबर 8 है, इसका आंसर ये हमारे पास 8वें का क्या आ गया? 8वें का बी आ गया, फरोख्त करने के लिए। उसके बाद है हमारे पास ये सवाल नंबर 9 कि किस्सा यूसुफ अलैहिस्सलाम में सब्र की मिसाल बयान की गई है। सवाल नंबर 9 है, इसका आंसर ये हमारे पास आ गया डी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के। उसके बाद ये सवाल नंबर हमारे पास 10 है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने यहूदियों के जुल्म पर जो रवैया अपनाया, इससे हमें सबक मिलता है। तो सवाल नंबर 10 है, इसका आंसर हमारे पास सवाल नंबर 10 का क्या आ गया? 10वें का ये ए आ गया, इस्तिकामत का। उसके बाद हिस्सा 2 इंशाइया सवालात है। क्या है हिस्सा 2? इंशाइया सवालात, जिसमें हमने आयत का तर्जुमा अल्फाज मैंने भी लिखने होते हैं, और शॉर्ट क्वेश्चन लॉन्ग क्वेश्चन भी है। सवाल नंबर 10 तक थी एमसीक्यू। सवाल नंबर 11 आ गई यहाँ पर हिस्सा 2 इंशाइया सवालात। इसका पहला चूज़ कोई से 5 सवालात का मुख्तसर जवाब लिखें। तो ये 8 दिए हुए, इनमें से आपने कोई से 5 करने हैं। पहला जो है आपका सूरतुल ज़ारियात के मुताबिक इंसानों जन्नत की पैदाइश का मकसद तहरीर करें। सूरतुल वाक़िया के मुताबिक दाएं हाथ वाले लोग कौन होंगे? सूरतुल जिन का मरकज़ी मौजू तहरीर करें। सूरतुल का मरकज़ी मौजू तहरीर करें। अजीज़ मिस्र ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को किस कीमत में खरीदा? हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर मिस्र की औरतों का रद्द अमल क्या था? इब्न मरियम किस नबी की कुनियत है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मुबारक ज़िंदगी में हमारे लिए क्या सबक
ہے، ٹھیک ہے۔ درج ذیل میں سے کوئی سے 5 قرآنی الفاظ کے معنی آپ نے لکھنے ہیں۔ سبلن، ٹھیک ہے، تو یہ سارا آپ دیکھ لیں، ان کے آپ نے معنی لکھنے، ان کی جو کیز ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ نیکسٹ یہ آپ کی درج ذیل میں سے کوئی سے 3 اضافہ محاورہ ترجمہ کریں، ان میں سے آپ نے کوئی سے 3 آیات کا ترجمہ کرنا ہے، 5 دی گئی ہیں، ایک کے 5 نمبر ہے، 3 کے 15 نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ درج ذیل میں سے کسی ایک سوال کا تفصیلی جواب لکھیں، ان دونوں میں سے آپ نے ایک کا تفصیلی جواب لکھنا ہے۔ یہ سورۃ القمر کا تعارف اور مضمون تحریر کریں، یا پھر آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے ذریعے سے حاصل ہونے والے اسباب کی وضاحت کرتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ چلتے ہیں ان کے سلوشن کی طرف۔ تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب آپ نے لازمی سے کرنا ہے۔ یہ آپ کا اگر سوال نمبر 11 کہ کوئی سے 5 سوالات کے مختصر جواب دے، تو اس کا جو ہمارے پاس آ جاتا ہے پھر جواب نا، وہ کچھ اس طرح ہے کہ یہ سوال ہے، یہ نمونے کی جو آپ کی ایک مثال ہے کہ سورۃ الزاریات کے مطابق انسانوں جنات کی پیمائش کا مقصد اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ سوال نمبر 2 ہے کہ سورۃ الواقعہ کے مطابق دائیں ہاتھ والے لوگ کون ہوں گے؟ نمونے کا جواب ہے کہ سورۃ الواقعہ کے مطابق دائیں ہاتھ والے مسلمان ہوں گے، جنہیں اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، یہ لوگ اہل جنت ہوں گے۔ سورۃ الجن کا مرکزی موضوع تحریر کریں۔ تو یہ آپ کا سوال ہے، اس کا جواب یہ ہے کہ اس صورت کا مرکزی موضوع جنات کے توحید کی دعوت قبول کرنے اور اس دعوت کو پھیلانے کا بیان ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس یہ سوال ہے، سورۃ کا مرکزی موضوع تحریر کریں۔ تو یہ آپ کے نمونے کا جواب آ کے اس کا مرکزی موضوع ہے دنیا کی زندگی، سورۃ کی مرکزی موضوع دنیا کی زندگی کی حقیقت اور جنت کی نعمتوں کا بیان ہے۔ عزیز، اس کے بعد یہ سوال ہے کہ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو کس قیمت میں خریدا؟ تو یہ ورژن 1 ہے، آپ نے کم از کم ورژن 3 کرنے، ٹھیک ہے، یا 2 تو لازمی سے کریں۔ ورژن 6 اگر آپ کر لیں تو آپ کے فل مارکس آئیں گے، وہاں ورژن چینل پر اپلوڈ ہے۔ ان نمونے کے جواب کی ایک مثال آگے کہ عزیز مصر نے حضرت یوسف علیہ السلام کو من قیمت میں خریدا۔ اس کے بعد حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر مصر کی عورتوں کا رد عمل کیا تھا؟ نمونے کا جواب مصر کی عورتیں حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر حیران رہ گئی اور اپنے پھل کاٹنے کی بجائے اپنے ہاتھ کی انگلیوں کو کاٹ لیا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ یہ آپ کا سوال ہے اور یہ آپ کا جواب آ گیا، یہ آپ کا سوال ہے اور یہ کیا آ گیا آپ کا جواب، ایک لائن کا جواب ہے کیونکہ ایک کا 2 نمبر ہے، ایک سوال کا، ان میں سے آپ نے 5 کرنے ہیں تو آپ کو 10 نمبر ملیں گے۔ نیکسٹ آپ کے یہ الفاظ میں نے آپ نے لکھنے ہیں درج میں شہر میں سے کوئی سے 5 آپ نے لکھنے ہیں، 8 دیے ہوئے ان کا یہ آگے میں ہوں، ان کے یہ میں نہیں آگے، ٹھیک ہے۔ تو نیکسٹ ہمارے پاس یہ سوال نمبر 13 ہے، درج میں سے کوئی سے 3 اضافہ با محاورہ ترجمہ لکھے۔ تو یہ پہلی کا جو ہے ترجمہ وہ یہ ہے، نمونے کے جواب کی ایک مثال اور اسی طرح تمہارا رب تمہیں منتخب فرما لے گا اور تمہیں باتوں کا، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارا آپ نا دیکھ سکتے ہیں ترجمہ۔ نیکسٹ ہے ہمارے پاس یہ آیت ہے اور اس کا یہ کیا ہے، یہ ترجمہ ہے۔ نیکسٹ یہ آیت ہے اور اس کا کیا آ گیا، یہ ترجمہ آ گیا۔ نیکسٹ آپ کی یہ آیت ہے اور اس کا جو ہے وہ یہ ترجمہ آ گیا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ آپ کی فَقَلَتُ، یہ فَقُلْتُ، تو یہ ہمارے پاس جو ہے آیت ہے وہ یہ ہمارے پاس کیا آ گیا، ترجمہ آ گیا، ٹھیک ہے۔ یہ کدھر گئی، ہاں یہ ترجمہ ہے۔ اس پر سوال میں 14 ظاہر میں سے کسی ایک سوال کا تفصیلی جواب دیں۔ تو سورۃ القمر کا تعارف مرکزی
مضامین تحریر کریں تو اس کا نمونے کا جواب یہ آگا، ٹھیک ہے، یہ سارا۔ اس کے بعد ہمارے پاس جو ہے وہ حضرت یوسف علیہ السلام زندگی کے 7 سال ہونے والے اسباق کی وضاحت کریں گے، یہ سوال ہے، اور یہ کیا آپ کا آ گیا، نمونے کا جواب آ گیا۔ ٹھیک ہو گیا، تو یہ آپ کا ترجمۃ القرآن کا پیپر میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے، جو کہ یہ 100% اوریجنل ہے۔ ورژن 1 سے جو ہے آپ کا تقریباً آ جائے گا 50 سے 60%، ٹھیک ہے۔ 3 ورژن کریں گے تو آپ کا 80% ہو جائے گا، اور 100 میں سے اور 6 کے 6 ورژن کریں گے تو آپ کا 100% ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو کو لائک لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب بھی آپ نے لازمی سے کرنا ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ورژن میں۔ اللہ حافظ۔